सब्सक्राइब कीजिए RBCM न्यूज़ चैनल को और प्रेस कीजिए बेल आइकन को सबसे पहले नए वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए। कोई काम नहीं कर सकता जब तक कि उसके साथ सेनेट और कांग्रेस ना खड़ी हो रहेगा। हाँ, सदर उनका बदल गया है, उससे पाकिस्तान को क्या फ़ायदा होगा। सदर जो बाइडन बन गए और कमाला हैरिस, जिसके बारे में पाकिस्तान में डिस्को डांस हो रहा है कि जी वो साउथ ईस्ट एशियन डिसेंट की आई, तो साउथ ईस्ट एशियन नहीं को बेटा, इंडियन डिसेंट की हैं कमाला हैरिस, ठीक है, इंडियन डिसेंट की हैं। जो लोग यहाँ पाकिस्तान में डिस्को डांस कर रहे हैं ना कि वो साउथ ईस्ट एशियन डिसेंट से आ गई, तो बेटा ये पाकिस्तान से नहीं आई, ये इंडिया से आई हैं। प्रेसिडेंट इलेक्ट आए हैं जो बाइडेन, ये पाकिस्तान के लिए कोई अच्छे या मुफीदमंद साबित नहीं होंगे। इनका जो प्रीवियस एक्सपीरियंस था जब ये वाइस प्रेसिडेंट थे ओबामा एडमिनिस्ट्रेशन में, तो इनका कोई पॉजिटिव आउटलुक नहीं है पाकिस्तान के बारे में, और कुछ पाकिस्तानी इदारों के जो हैं उनको नापसंद भी करते हैं। तो मेरा ख्याल है जो बाइडेन के आने से पाकिस्तान को कोई खुशी नहीं होनी चाहिए। आप क्या कह रहे हैं? लोग तो यहाँ रस में घुले रसगुल्ले खा खा के पागल हो गए हैं कि जो बाइडेन जीत गया और डोनाल्ड ट्रंप हार गया, अब पाकिस्तान की किस्मत बदल जाएगी। नाउज़ु जी, मेरा ये है, हमारे लोग जो है बड़े सिंपल हैं, उनको जियो पॉलिटिक्स और जियो स्ट्रेटेजिक मैनूवरिंग का नहीं पता। हम तो ऐसा सोच रहे थे कि जनाब हमारे जो है वो मुस्तकबिल की अब तमाम चीजें बदल जाएंगी। अच्छा, एक चीज जी, देखिए ये बात तो किसी हद तक बजा है कि बाइडेन और डेमोक्रेट्स का थोड़ा सॉफ्ट कॉर्नर है पाकिस्तान के लिए। और दूसरी अहम बात ये है कि जो जिस तरह की पुष्टपनाही ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन ने मोदी हुकूमत की हुई थी बिलखुसूस कश्मीर में, और बिलखुसूस उनके रवैये का पाकिस्तान के हवाले से, वहाँ मुझे लगता है कि पाकिस्तान के लिए बेहतरी आएगी, क्योंकि इंडिया में सब बहुत फिक्र है कि बाइडेन के आने से क्या होगा। क्योंकि जो एक उनका बहुत बड़ा प्रॉमिस है जो उन्होंने किया था अपने इलेक्शन में, वो ये था कि हम जमहूरियत को सिर्फ पाकिस्तान के अमेरिका के अंदर नहीं मुस्तहकम करेंगे, बल्कि हम उन ममालिक के साथ भी ताल्लुकात बेहतर और अच्छे करेंगे, जमहूरियत मजबूत है। तो आपको पता है कि इंडिया की जमहूरियत के हवाले से इस वक्त सवालात हैं। लेकिन अगर हम सिर्फ पाकिस्तान की बात करें तो मेरा ख्याल है कि ज्यादा सोच में कोई फर्क नहीं है। और अगर पाकिस्तान स्क्वायरली स्ट्रैटेजिक रिलेशनशिप में है चीन के साथ, तो जाहिर है कि हमारे ऊपर अमेरिकन प्रेशर बढ़ेंगे। अच्छा, मैं अब बैनुल-अक़वामी मालियाती इदारा यानी कि IMF और बैनुल-अक़वामी तरक्याती इदारा वर्ल्ड बैंक, इसके ऊपर अमेरिका का बहुत ज़्यादा असर और रसूख होता है। और अमेरिकी सदर जो हैं वो, क्योंकि वहाँ पे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स का निज़ाम होता है, तो ज़ाहिरी बात है वहाँ पर जो भी शख्स हेड हॉन्चो आता है, पोजीशन ऑफ पावर के अंदर आता है, अपर एचेलॉन्स ऑफ पावर में आता है, तो वो इन्फ्लुएंस करता है इन मालियाती और तरक्याती इदारों को। तो यहाँ से फिर अभी हमें लोन्स बेहतर नर्ख पर, और वो लोग हमें रजामंद हो जाएंगे ज़्यादा देने के लिए। माजी के अंदर तो हम पर काफ़ी सख्तियाँ रही हैं, FATF के ज़ुमरे में भी रखते हुए बात करें जी। ये सारी जो ऑर्गेनाइजेशन हैं, अब चाहे वर्ल्ड बैंक हो, एशियन डेवलपमेंट बैंक हो या IMF हो, ये इररेलेवेंट होती जा रही है, और इनका जो रोल है फाइनेंशियल मार्केट्स में वो अब इतना कोई इम्पोर्टेंट नहीं रहा। पाकिस्तान अनफॉर्चुनेटली इनके पास इसलिए जाता है क्योंकि हमारी जो बैलेंस शीट है गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की, वो इतनी ज्यादा वीक है कि हमें इन इंस्टीट्यूशंस के पास जाना पड़ता है। लेकिन मेरा नहीं ख्याल पाकिस्तान को गोइंग फॉरवर्ड कोई कर्जे आसान एक साथ पे मिल जाएंगे या हमारा कोई इंटरेस्ट माफ हो जाएगा, नहीं। मेरा ख्याल है इससे भी ज्यादा टफ कंडीशन होंगी, और ये जो नए इलेक्ट प्रेसिडेंट आए हैं ये कोशिश करेंगे कि पाकिस्तान को फाइनेंशियली थोड़ा सा वीक करें। तो ये जो है, इनके आने से पाकिस्तान को कोई फायदा नहीं होगा। ट्रंप अलबत्ता पाकिस्तान के लिए आखिरी 9-10 महीने में उन्होंने कुछ पाकिस्तान के लिए अच्छा काम किया, और अमेरिकन ट्रूप्स अफगानिस्तान से लेके जा रहे हैं, तो हमारा वेस्टर्न बॉर्डर जो है वो पीसफुल होता जा रहा है। लेकिन रेटोरिक देखें, रेटोरिक पे जज करें। देखें, कल जो बाइडन साहब स्टेज पर तशरीफ लाए, उन्होंने कहा कि मैं कौम को मुत्तहिद करूंगा, सबको साथ लेकर चलूंगा, अपने मुल्क के शहरी चाहे वो लाल हों या नीले, लाल माने रिपब्लिकन या नीले यानी डेमोक्रेट, सबको साथ लेकर चलूंगा, इस मुल्क को मुत्तहिद करूंगा, यहाँ पर किसी को खौफजदा होने की ज़रूरत नहीं है।
اب محبت اور پیار کی سیاست ہوگی، مطلب یہ اشارہ تھا ان کی گفتگو کا. تو یہ تو ریٹورک اچھا ہے نا، پہلے والا ریٹورک تو تھوڑا سخت تھا نا. علی اگر آپ دیکھیں جو آن دا گراؤنڈ انفارمیشن ہے، اس وقت امریکہ میں حالات بڑے خراب ہیں، اور جو میں اپنے دوستوں سے بات کر رہا ہوں وہ کہہ رہے ہیں اب جو ہے قوم بڑی پولرائز ہو گئی ہے، امریکن نیشن بڑا پولرائز ہو گیا ہے، اور اب جو ہے وہ لوگ اس طرح بات کرتے ہیں تم ڈیموکریٹ ہو یا ریپبلکن، اسی حساب سے وہ بات کرتے ہیں. تو میرا خیال امریکہ میں اگر یہ اس طرح کی کیوٹک سچویشن ہوگی اور جو لوگ بات کر رہے ہیں کہ وہاں پر سوشل انریسٹ ہو گیا، تو اس کا امپیکٹ پوری دنیا میں آئے گا. اور ابھی ڈونلڈ ٹرمپ نے کنسیڈ نہیں کیا کہ جی وہ الیکشن ہار گئے. تو یہ جو ساری چیزیں ہیں اگر یہ ایمیکیبلی سیٹل نہ ہوئی تو آئی وڈ ناٹ بی سرپرائز کہ امریکہ میں سوشل انریسٹ بڑھتا جائے گا. نہیں، یہاں پر شان سعید صاحب ایک چیز کا اضافہ کرتا چلوں. دیکھیں بات یہ ہے کہ جب ایک معاملہ انہوں نے کہا، ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے جو کہ موجودہ صدر ہیں، انہوں نے متنازع کرنے کے لیے کچھ بیانات وغیرہ دیے ٹویٹر پر، اور اس کے علاوہ بھی بات چیت کی. تو ہمیں اس چیز کو سمجھنا ہے کہ تمام بین الاقوامی قائدین، لیڈران اور ہیڈز آف سٹیٹ نے یا ہیڈز آف گورنمنٹ نے ان کو مبارکبادیں دینا شروع کر دیں. جو بائیڈن صاحب کو ایک طرح سے ان کو ریکگنائز کر لیا ایز پریزیڈنٹ الیکٹ. آپ کے خیال سے کچھ جلد بازی نہیں ہو گئی؟ پھر ہماری طرف سے بھی ہم نے مبارکباد دے دی، بھائی ہم پیچھے کیوں رہیں، تو پاکستان میں مبارکباد دے دی، لیکن معاملہ تو ابھی بھی وہاں پر کچھ اگر مگر پر ہے. مطلب اگر نیوز نیٹ ورک سے علاوہ دیکھا جائے تو ان کے ملک میں تو اگر مگر پہ بات ہے نا. کیا کہتے ہیں آپ؟ بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں. نیوز چینل، میڈیا، پریس نہیں ڈیسائیڈ کرتا کہ کون جیتا یا کون ہارا ہے، یہ آپ کا کانسٹیٹیوشن ڈیسائیڈ کرتا ہے. اور امریکن کانسٹیٹیوشن میں کہیں نہیں لکھا کہ جی فاکس نیوز یا سی بی ایس یا CNN یا فائنینشیل ٹائمز جو ہے وہ ڈیسائیڈ کریں گے. تو ابھی تک وہاں پر کوئی آیا نہیں. ابھی بھی جارجیا میں ری کاؤنٹنگ ہو رہی ہے، ایریزونا میں ہو رہی ہے، مشیگن میں دوبارہ شروع ہو گئی ہے. تو میرا خیال ہے ابھی ان کی کوئی کلیئر کٹ اسٹیٹمنٹ نہیں آئی جو یہ ووٹس کراتے. تو میرا خیال ہے ابھی تھوڑا سا لوگوں کو رکنا چاہیے. جیسے آپ نے صحیح کہا، اب لوگ بہت جلدی کر دیتے ہیں. نہیں، پاکستانی جذباتی ہیں نا، کیا کریں. ہم چہرے دیکھ کر ووٹ ڈالتے ہیں، ہم نظریات کو تو دیکھتے نہیں، اور نہ ہی ہم دورست جو ہے وہ مطلب آپ جیسے کہہ سکتے ہیں کہ آؤٹ کم، لانگ ٹرم آؤٹ کمز تو ہم دیکھتے نہیں ہیں. ہم تو چہرہ دیکھتے ہیں، شکل دیکھتے ہیں، بات سنتے ہیں اور ہم مانوس ہو جاتے ہیں. اچھا، مجھے ایک چیز آپ سے پوچھنی تھی کہ موجودہ حکومت جو ہے، ظاہری بات ہے انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کا بہت اہم کردار ہوتا ہے کسی بھی حکومت کی کنٹینیوٹی میں، پاکستان میں بھی. تو ایسے ہی آپ سے ایک سوال کر رہا ہوں کہ انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کے اندر امریکہ کا بڑا اہم کردار ہوتا ہے، تو وہ صدر وہاں کا بدل جائے گا تو معاملات بدل تو نہیں جائیں گے. دوسری بات یہ کہ سینٹ، امریکی سینٹ کے متعلق پاکستان میں تو پاکستانی کو تو کچھ دنیا کا پتہ ہی نہیں ہوتا نا کہ حالات دنیا کے کیسے ہیں. تو وہاں کے سینٹ کا بھی تھوڑا سا جو اب بیلنس آف پاور ہے تھوڑا سا چینج ہوا ہے. تو اس کے کیا آپ کو اثرات مرتب ہوتے دکھ رہے ہیں مستقبل میں انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ اور اس کا رویہ پاکستان کی طرف؟ میرے خیال انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کے رویہ پاکستان کے ساتھ وہی رہے گا. عمران خان اپنی طرف سے پوری کوشش کر رہے ہیں کہ کس طرح ٹرن اراؤنڈ کریں. اتنا آسان نہیں ہے کیونکہ یہاں پر جو ویریبلز ہیں وہ بڑے ڈفرینٹ ہیں. جہاں تک امریکہ کا سوال ہے، وہاں پر جو آپ نے بالکل صحیح کہا، سینٹ میں جو ہے وہ اب ریپبلکن آ گئے، اور ریپبلکن ہولڈ اور کانگریس لیڈ بائی ڈیموکریٹس وہی بڑی ڈفرینٹ ایکویشن بن جاتی ہے، کیونکہ امریکہ میں ساری چیزیں سینٹ اپروو کرتی ہے. جب کوئی بل کانگریس سے پاس ہو جاتا ہے تو وہ سینٹ میں جاتا ہے. لیکن اب جب ریپبلکن آ گئے ہیں تو میرا نہیں خیال وہاں پر چیزیں اتنی سموتھ ہوں گی. اور اب تو لوگ یہ بھی بات کریں کہ یہ پریزیڈنٹ الیکٹ بائیڈن جو ہیں یہ کیا پپیٹ پریزیڈنٹ تو نہیں ہوں گے، یہ خالی بیٹھے ہوں گے اور ان کوئی چیزیں اپروو نہیں ہوں گی، اور یہ 4 سال اسی طرح جو ہے لنگڑے لولوں کی طرح اپنی وہ جو ہے ٹرم پوری کریں گے. یہاں پر ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد پھر واپس اور اپنی گفتگو اس موضوع پر جاری رکھیں گے. لیٹس ٹیک شارٹ بریک.